बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, ज़मीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बेशुमार अनगिनत नेमतों में से एक नेमत है। यूँ तो मुकम्मल कुर्राए अर्ज़ ही ख़ास अहमियत का हामिल है कि ये बनीनो इंसान के लिए बिछोना है, मगर अल्लाह ताला ने अपनी ज़बरदस्त हिकमत के तहत इसके बाज़ खित्तों को दूसरे खित्तों पर फजीलत भी अता की है। इन्हीं फजीलत वाले खित्तों में एक खित्ता शाम भी है। मुतअद्दिद कुरानी आयात और अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इसकी फजीलत बयान की गई है। आज की इस वीडियो में हम मुल्क शाम के मुतल्लिक़ बात करेंगे, एक ऐसा खित्ता जिसके लिए बरकत की दुआ के अल्फाज ज़ुबान रसालत से अदा हुए। हम आपको बताएंगे कि मुल्क शाम की तारीख़ क्या है, इस जगह को सबसे पहले किसने आबाद किया, मुल्क शाम के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, और आजकल मुल्क शाम के जो हालात हैं क्या वो क़यामत का एक इशारा है, क्या क़यामत का आगाज़ मुल्क शाम से होगा। अहदीस मुबारका में शाम की तरफ से उठने वाली कौन सी आग का तज़किरा किया गया है, शाम के कौन से लश्कर के लिए जन्नत की बशारत अहदीस मुबारका में मौजूद है, क्या यही वो लश्कर है जिसने बशारुल असद की हुकूमत का खात्मा किया है, क्या मैदान हशर भी अर्ज़ शाम में ही सजेगा। इन सब बातों के मुतल्लिक़ अहदीस मुबारका की रोशनी में बात करेंगे। वीडियो में आगे चलने से पहले आप लोगों से गुजारिश है, वीडियो को स्किप न कीजिएगा और आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाज़रीन, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जज़ीरतुल अरब के बाहर अगर किसी मुल्क का सफ़र किया तो वो सिर्फ मुल्क शाम है। शाम है सीरियानी ज़ुबान का लफ्ज़, इसको सीरिया भी कहते हैं, जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम बिन नूह की तरफ से मंसूब है। और नूह अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत साम अलैहिस्सलाम इसी इलाके में आबाद हुए थे, और यही सरज़मीन तूफ़ान नूह के बाद में सबसे पहले आबाद हुई। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनके बेटे इस इलाके में आबाद हुए थे। इस सरज़मीन को दूसरे खित्तों पर फजीलत अता की गई। सूरतुल अंबिया आयत 70-71 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, गो उन्होंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ मकर का इरादा किया, लेकिन हमने उन्हें नाकाम बना दिया, और हमने इब्राहीम और लूत अलैहिस्सलाम को निजात देकर इस सरज़मीन पर पहुंचा दिया जिसमें हमने जहां वालों के लिए बरकत रखी थी। तमाम अहले इल्म का इस बात पर इत्तफाक है कि ये बरकत वाली सरज़मीन शाम है। अहले इल्म इस सरज़मीन के बाबरकत होने की वजह ये बताते हैं कि अल्लाह ताला ने इस सरज़मीन को इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जाए हिजरत मुंतखब फरमाया। अल्लाह ताला ने इसी सरज़मीन पर बहुत सारे अंबिया को माबूस फरमाया। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम, अयूब अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, इलियास अलैहिस्सलाम, ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम, याहिया अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम ने इसी सरज़मीन को अपने नूर नबूवत से जगमगाया। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी नबूवत से पहले 2 मरतबा मुल्क शाम का सफ़र किया। एक मरतबा अपने चचा के साथ, जो बुहेरा राहब के वाक़े के साथ मारूफ़ है, और दूसरी मरतबा हज़रत खदीजा का माल लेकर तिजारत की गरज से। इस सरज़मीन के बाबरकत होने की तीसरी वजह यह है कि इसी पर अल्लाह के 3 मुक़द्दस घरों में से एक घर वाक़े है, और वो बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अक्सा है। याद रहे, माजी में फ़लस्तीन मुल्क शाम का ही हिस्सा शुमार होता था। सरज़मीन शाम पहली जंग अज़ीम तक उस्मानी हुकूमत के ज़ेर सरपरस्ती में थी। बाद में बरतानिया और फ़रांस की पॉलिसियों ने इस तरह इस ज़मीन को 4 मुल्कों की सरज़मीन सीरिया, लिबनान, फ़लस्तीन और उर्दन में तकसीम कर दिया। कुरान और सुन्नत में जहाँ भी मुल्क शाम का तज़किरा वारिद हुआ है, इससे मुराद ये पूरा खित्ता है जो मौजूदा 4 मुल्कों पर मुश्तमिल है। खित्ता शाम सिर्फ़ कदीम नबुव्वतों और सहीफ़ों के हवाले से नहीं, अहदीस नबवी के अंदर भी एक काबिल ताज़ीम खित्ते के तौर पर मज़कूर होता है, और मुहद्दिसीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबूत के साथ शाम के लातादाद मनाक़ब रिवायत किए हैं। यहाँ तक कि कई अहले इल्म ने आयात
اور مستند احادیث پر مشتمل سرزمین شام کی فضیلت باقاعدہ طور پر تصانیف کے ساتھ چھوڑی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا بخاری میں مروی ہے، اے اللہ ہمارے شام میں برکت فرما، بحوالہ صحیح بخاری حدیث نمبر 990۔ ناظرین، اگر شام کی تاریخ کے متعلق بات کی جائے تو بلاد شام 4 ممالک پر مشتمل ہے، وہ سوریہ، لبنان، فلسطین اور اردن ہیں۔ پہلی جنگ عظیم تک یہ چاروں ممالک ملک شام سے شامل تھا۔ انگریزوں اور اہل فرانس کی مکاری سے اسے ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا گیا اور 1920 میں موجود شام بنان سوریہ وجود میں آیا۔ انگریزی میں سوریہ کو سیریا اور عربی میں عرب جمہوریہ سوریہ کہا جاتا ہے، اسے اردو میں شام کہا جاتا ہے۔ موجودہ شام براعظم ایشیا کے انتہائی مغرب میں واقع ہے، جو 3 براعظموں کا سنگم ہے: براعظم ایشیا، براعظم یورپ اور براعظم افریقہ۔ اس کے مغرب میں بحر متوسط اور لبنان، جنوب میں فلسطین اور مقبوضہ فلسطین، اور جنوب میں اردن، مشرق میں عراق اور شمال میں ترکی ہے۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں جب ملک شام کی بات ہو تو اسے چاروں ممالک سوریہ، لبنان، فلسطین، اردن مراد ہوں گے۔ یہاں یہ ویڈیو اسی پس منظر میں ہے۔ بلاد شام میں فلسطین کا شہر بیت المقدس اور سوریہ کا شہر دمشق تاریخی اور شرعی اعتبار سے کافی اہمیت کا حامل ہے۔ مسجد اقصیٰ کے بے شمار فضائل ہیں۔ یہ مسلمانوں کا قبلہ اول ہے اور دنیا کی دوسری مسجد ہے جو کعبہ کے بعد بنائی گئی۔ اس کے بنانے والے انبیاء ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج میں اس کا سفر کیا اور زیارت کے طور پر یہاں پر سفر کرنے کا حکم بھی دیا۔ یہاں پر ایک وقت میں نماز 250 نماز کے برابر ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے بے پناہ برکت رکھی ہے۔ یہ شام ہمیشہ علم و فن اور نور نبوت سے منور رہا ہے۔ یہاں بہت سارے انبیاء آئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بھتیجے کے ساتھ عراق سے شام کا سفر کیا اور یہیں سے اللہ کے حکم پر سیدہ ہاجرہ اور اسماعیل علیہ السلام کو لق و دق صحرا میں چھوڑ کر سفر کرنے کا ارادہ کیا تھا۔ آپ کے بعد اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، الیاس علیہ السلام، زکریا علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام آئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسامہ بن زید کو ایک لشکر دے کر اس کی طرف روانگی کا حکم دیا، مگر عین وقت پر آپ کی بیماری کی وجہ سے یہ لشکر روانہ نہ ہو سکا۔ آپ کی وفات کے بعد بغیر تاخیر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت اسامہ کو لشکر کے ساتھ روانہ کیا اور فتح یابی سے ہمکنار ہوا۔ عہد فاروقی میں بیت المقدس فتح کیا گیا۔ ناظرین، اسلامی فتوحات سے پہلے دراصل شام ہی دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور کا پایہ تخت رہا۔ یہیں سے بیٹھ کر رومن سیزر ایشیا، یورپ اور افریقہ کے ایک بڑے خطے پر قائم اپنی ایمپائر کا انتظام و انصرام کرتا تھا، جو کہ اس جگہ کی جغرافیائی اہمیت کی ایک واضح دلیل ہے۔ رومن تنتنا اور جبر کا سکہ کوئی چوتھائی دنیا پر یہیں سے چلایا جا رہا تھا۔ اسلام کے شیر جزیرہ عرب سے نکلے تو مغربی سمت میں سب سے پہلا حلہ ظلم کے اسی راج گھاٹ پر بولا گیا۔ چنانچہ بیرونی فتوحات میں انبیاء کی یہ سرزمین اہل اسلام کے لیے پہلا خدائی تحفہ تھا۔ ابو عبیدہ بن جراح کی مجاہد سپاہ کے ہاتھوں یرموک کی فیصلہ کن شکست کے بعد سیزر ہیرکیلوس اپنا یہ تاریخی جملہ کہتا ہوا رخصت ہو گیا: سلام اے ارض شام، جس کے بعد کبھی ملنا نہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ خطہ آذانوں کی گونج میں عدل فاروقی کا نظارہ کرنے لگا۔ شام کا مسلم افواج کے ہاتھوں میں آنا تھا کہ ایشیا اور افریقہ میں پھر رومنز کے باقی مقبوضات پکے پھل کی طرح ایک ایک کر کے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جھولی میں گرنے لگے، اور تکبیروں کی گونج میں مغرب کی جانب پیش قدمی کرتے ہوئے مسلم افواج مصر سے بڑھتی ہوئی افریقہ کے ایک بڑے علاقے تک صبح صادق کی طرح پھیل گئیں، بلکہ کچھ ہی دیر بعد بحر ابیض کے ساحلوں پر بڑھتی ہوئی پورے شمالی افریقہ پر حاوی ہو گئیں، یہاں تک کہ کیروان مراکز سے ادھر کہیں رکنے کا نام نہیں لیا، جہاں شمال کی جانب بحر ابیض کے دوسرے پار اندلس یعنی یورپ رہ جاتا تھا۔ جس اٹلانٹک اوشن مغرب کی جانب خشکی ختم بحر اوقیانوس کی بابت اس وقت کے لوگوں کا خیال تھا کہ یہاں پر دنیا ختم ہو جاتی ہے، اسے کوئی دوسرے عرصے بعد
یہاں شام سے بیٹھ کر امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بحر عویز کو، جس کا دوسرا نام کسی وقت میں بحیرہ روم ہوا کرتا تھا، اسلام کے بحری بیڑوں کی آماج گاہ بنا دیا اور قبرص اور سلسلی ایسے اسٹریٹجک جزیروں کو زیر نگین کرتے ہوئے سیزر کے پایا تخت قسطنطنیہ پر چڑھائی کے لیے موحدین کے لشکر روانہ کیے۔ چند اشرے بعد یہیں سے بیٹھ کر خلیفہ ولید بن عبد الملک اندلس کا خراج وصول کرنے لگا۔ چنانچہ مغرب کی جانب ہونے والی تمام اسلامی توسیع کے لیے ارض شام ایک گیٹ وے بنا رہا۔ اس کے بعد کوئی 3 صدی تک رومنوں کی بازنٹائنی امپائر کے ساتھ عباسی خلفاء اور بعد ازاں کچھ علاقے عمارتوں کی مسلسل جنگ رہی، تو اس کا بیس کیمپ بڑی حد تک شام ہی رہا۔ اس لحاظ سے شام مجاہدین سے کبھی خالی نہ رہا۔ اسلام کے دور عروج میں بھی شہادت کے متلاشی صدیوں تک اسی جگہ کو اپنا مستقر بناتے رہے۔ پھر جب مسلم قوت کے کمزور پڑ جانے کے بعد صلیبی یلغاریں شروع ہوئیں تو یہی خطہ جو کبھی بندگان صلیب پر عرصہ حیات تنگ کر رہا تھا، اب اس کی دست درازی کا سب سے پہلا اور سب سے بڑا ہدف تھا۔ 5ویں صدی ہجری میں بیت المقدس اور فلسطین کا ایک بڑا حصہ مسلمانوں کے ہاتھوں سے جاتا رہا اور بقیہ شام لینے کے لیے صلیبی افواج ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی تھیں، جس کے بعد ان صلیبی قوتوں کا اگلا ہدف یہ تھا کہ عالم اسلام کے دیگر خطے بھی تاراج کر لیں، بلکہ ان کا بدبخت رینالڈ ڈی شایتلون، جو کہ کرک کا صلیبی بادشاہ تھا اور مصر سے آنے والے حجاج کے قافلے لوٹنے کے لیے بہت آگے تک جایا کرتا تھا، علل اعلان بکتا تھا کہ وہ مدینہ منورہ پہنچ کر پیغمبر اسلام کی قبر اکھاڑنے سے کم کسی بات پر رکنے والا نہیں۔ یہی وہ خبیث النفس تھا جس کی بابت صلاح الدین نے قسم کھا کر نظر مانی تھی کہ وہ اسے اپنے ہاتھوں سے جہنم رسید کرے گا۔ چنانچہ اب ایک بار پھر پوری عیسائی دنیا کے مد مقابل پورے عالم اسلام کی جنگ یہیں پر مورچہ زن ہو کر لڑی جانے لگی۔ 6 صدی ہجری میں عماد الدین، نور الدین اور پھر صلاح الدین کے گھوڑے اسی ارض شام میں دوڑائے گئے کہ بالآخر اللہ نے بیت المقدس مسلمانوں کو واپس کر دیا۔ حتین کا وہ تاریخی میدان فلسطین میں ہی واقع ہے جہاں پر صلاح الدین کی مجاہد سپاہ نے عالم صلیب کی کمر توڑ کر رکھ دی تھی اور جس میں 7 صلیبی بادشاہ قید کر کے صلاح الدین کی سرکار میں پیش کیے گئے تھے۔ صلاح الدین کی جانب سے رینالڈ گستاخ رسول اور آخری درجے کا بدعہد تھا کو چھوڑ کر باقی 6 کی جان بخشی کر دی گئی۔ حتین در حقیقت 7 اشرے سے مسلسل جاری جہادی عمل کا نقطۂ عروج تھا، مگر اس کے بعد بھی کوئی 200 سال تک ایوبی سلاطین اور پھر ممالک صلیبی حملوں کے مد مقابل یہیں پر مارکا آرا رہے اور امت کے لیے خدائی نصرت کا ذریعہ بنتے رہے۔ چنانچہ شام خصوصاً فلسطین کے علاوہ شاید ہی کوئی خطہ ہو جس کو اتنی صدیاں اور تسلسل اور اس شدت کے ساتھ عرض رباط بنا رہنے کا شرف حاصل ہوا ہو۔ ناظرین، کئی احادیث سے یہ بات پایہ ثبوت کو پہنچی ہے کہ خطہ شام طائفہ منصورہ کا مسکن بنا رہے گا۔ اس مبارک سرزمین کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سے ارشادات حدیث کی کتابوں میں محفوظ ہیں۔ اس مبارک سرزمین کی طرف حضرت امام مہدی علیہ السلام حجاز مقدس سے ہجرت فرما کر قیام کریں گے اور مسلمانوں کی قیادت کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول بھی اسی علاقے یعنی دمشق کے مشرق میں سفید مینار کے اوپر ہوگا اور یہ علاقہ قیامت سے قبل اسلام کا مضبوط قلعہ اور مرکز بنے گا اور قیامت کی بہت بڑی نشانیوں کا ظہور بھی اسی مقدس زمین سے ہوگا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام اسی سرزمین سے مسلمانوں کی قیادت سنبھالیں گے اور دمشق کے مشرق میں سفید مینار نماز فجر کے وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول بھی یہیں ہوگا اور اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام امت مسلمہ کی قیادت بھی سنبھالیں گے اور دجال اور یاجوج ماجوج جیسے بڑے بڑے فتنے بھی اسی سرزمین پر دم توڑیں گے اور دنیا کے چپے چپے پر اسی علاقے کی سرپرستی میں مسلمانوں کی حکومت قائم ہوگی اور یمن سے نکلنے والی آگ لوگوں کو اسی بابرکت سرزمین کی طرف بھگا کر لے جائے گی اور سب مومنین اسی مقدس سرزمین پر جمع کیے جائیں گے اور پھر اس کے بعد جلد ہی قیامت قائم ہو جائے گی۔ یاد رہے، قیامت صرف کافروں پر قائم ہوگی۔ اللہ رب العزت کے حکم سے تمام مسلمانوں کی قیادت سے کچھ وقت پہلے ہی روح قبض کر لی جائے گی۔ ناظرین، خطہ شام قدیم نبوتوں اور صحیفوں کے حوالے سے بھی اور احادیث نبوی میں بھی ایک نہایت قابل تعظیم خطہ کے طور پر مذکور ہے۔
मुहद्दिसीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शाम के लातादाद मनाक़िब रवायत किए हैं। यहाँ तक कि अहले इल्म से आयात व मुस्तनद अहादीस पर मुश्तमिल सरज़मीन शाम की फजीलत पर बाकायदा किताबें तसानीफ फरमाई हैं। चंद अहादीस नबवी मुलाहिज़ा फरमाएं। ये ईमान की सरज़मीन है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने देखा है कि मेरे तकिए के नीचे से किताब का एक बुनियादी हिस्सा मुझसे वापस लिया जा रहा है। मेरी नज़रों ने ताक़ुब किया, उधर से नूर फूट रहा था। मैंने देखा कि वो शाम में रख दी गई। बस जितने फितने रूनुमा हों तो ईमान शाम में होगा। नंबर 2, मुबारक सरजमीन। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें फरमाया, ऐ अल्लाह हमारी शाम में हमें बरकतें नसीब फरमा और हमारे यमन में हमें बरकतें नसीब फरमा। एक और हदीस मुबारका में है, इब्ने हवाला बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन करीब जहाद इस तरह होगा कि तुम लश्करों के मजमूए बनोगे। एक लश्कर शाम में होगा, एक यमन में और एक लश्कर इराक में। इब्ने हवाला से अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं ये सूरत पाऊँ तो आप मेरे लिए किसी लश्कर का इंतखाब फरमा दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम शाम के लश्कर को लाजमी पकड़ना, क्योंकि वो अल्लाह की सरजमीन में एक पसंदीदा खित्ता है और वो अपने बंदों को इस तरफ लाएगा। हाँ, अगर तुम वहाँ ना जाओ तो तुम यमन का रुख करना और उसके हौज़ों से सैराब होना। अल्लाह ताला ने शाम और अहले शाम की मुहाफ़ज़त की मुझे ज़मानत दी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, जब जंगें होंगी तो अल्लाह ताला 9 मुस्लिमों का एक लश्कर खड़ा कर देगा। उनके घोड़े अरब के बेहतरीन घोड़े होंगे और उनका असलहा सबसे उम्दा होगा। अल्लाह ताला उनके ज़रिए से दीन की मदद फरमाएगा। कुर्रा बिन अयास अल-मज़नी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर अहले शाम में फ़साद बर्पा हो जाए तो फिर तुम में किसी की खैर नहीं। मेरी उम्मत में हमेशा एक ऐसी जमात रहेगी जिसको अल्लाह ताला की मदद हासिल होगी और उसको निशा दिखाने वाले क़यामत तक इस जमात को नुकसान नहीं पहुँचा सकते। एक और जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इब्ने हवाला, जब तुम देखो कि खिलाफत अर्ज़ मुक़द्दस शाम तक पहुँच गई तो वो ज़लज़ले आने लगेंगे, मुसीबतें टूटेंगी और भी बड़ी बड़ी लामतें ज़ाहिर होंगी और क़यामत उस वक्त लोगों के इससे ज़्यादा करीब होगी जितना कि मेरा हाथ तुम्हारे सर पर। दमिश्क के मशरिक़ में सफ़ेद मीनारे के पास ईसा अलैहिस्सलाम उतरेंगे, बस वो दज्जाल को इस बाबेलूत के पास पाएंगे और इसका काम तमाम कर देंगे। इसके अलावा और भी शाम के फ़ज़ाइल व ख़ुसूसियात हैं। मसलन ये मोमिनों का मस्कन है, बेहतरीन बंदों की सरज़मीन, माले गनीमत और रिज़्क़ की जगह है, जिन्हें बखौफ तवालद छोड़ दिया गया। नाज़रीन, सहाबा व ताबईन का शाम में रिहाइश पजीर होना भी अहादीस मुबारका से साबित है। इन फरामीन और दीन की सरबुलंदी की वजह से सहाबा इकराम की एक बहुत बड़ी तादाद शाम को मस्कन बनाकर रही। शाम और इसके इर्द गिर्द के खित्तों में जहाद करना सहाबा को सबसे ज़्यादा मरगूब था। मदीना और मक्का के बाद अगर कोई खित्ता है जिसे ये शर्फ हासिल हुआ कि वहाँ सहाबा इकराम की एक बड़ी तादाद दफन है तो वो बलाद शाम है। यहाँ जगह जगह अंबिया अलैहिस्सलाम मदफून हैं। यहाँ तक के ताबईन और तबा ताबईन और उनके बाद के औलिया कराम, आइमा कराम, उलमा कराम, शुहदा, मुज्तहदीन, कायदीन और सलातीन और इस्लाम के लिए हर तरह की अजीम खिदमात पेश करने वाली शख्सियात तो शुमार से बाहिर हैं। इसी सरजमीन पर आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ारात हैं। हर कदम पर निशानात मौजूद हैं। दमिश्क दुनिया का कदीम तरीन शहर शुमार किया जाता है। इसी सरजमीन पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने रिहाइश इख्तियार की थी। दुनिया का पहला कत्ल हुआ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल ने हाबिल को कत्ल किया था। दमिश्क से 45 किलोमीटर के फासले पर वादी दुर्रा है, जहाँ हज़रत हाबिल का रोज़ा भी है। शाम की सरजमीन अपने दामन में इस्लाम के मुक़द्दस और नायाब मोती समेटे हुए है। दमिश्क शहर को दुनिया से अजायबात का एजाज़ हासिल है। शाम में दुनिया के 6 अजायबात मौजूद हैं। इसी सरसब्ज़ो शादाब सरजमीन में इमाम नबी, सही मुस्लिम, शेखुल इस्लाम इब्ने तीमा, अल्लामा इब्न अल क़य्यम, हाफिज़ इब्न असाकर और हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी वग़ैरह जैसे उलमा व फ़ुज़ला पैदा हुए। यहाँ बहुत सारे अंबिया, बहुत सारे उलमा मुहद्दिसीन और बहुत सारे सहाबाए कराम मदफून हैं। नाज़रीन, अब अगर शाम के मौजूदा हालात की बात की जाए तो अर्ज़ मुक़द्दस बलाद शाम का एक हिस्सा मौजूदा शाम यानी सूरिया इस वक्त
आग और खून की लपेट में है। ये सिलसिला लंबे अरसे से शुरू हुआ जो रुकने का नाम नहीं ले रहा था। कई लाख लोग मर चुके, हजारों की तादाद में शहरी मिस्र, लिबनान, इराक, उर्दन, तुर्की और सऊदी अरब में पुनः गुज़ीन थे। अर्ज़ फ़लस्तीन इस वक्त मुसलमानों के खून से बिल्कुल शराबूर है। बच्चा बच्चा बिलक रहा है, औरतें चीख रही हैं, मर्दो जवां आहो पुकार कर रहे हैं। पूरे शाम में हर जानिब या मुस्लिमून अल मदद या अरबुल मदद की लरज़ती कपकपाती सदाएं बुलंद हो रही थी। लेकिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि मुजाहिदों की एक जमात ने जालिम हुक्मरान बशारुल असद की हुकूमत का खात्मा किया और कई सौ सालों से मौजूद कैदियों को जेलों से आज़ाद किया। जुल्मों सितम की जो दास्तानें रक़म की जा रही थीं उनका बाब ख़त्म किया। शामी मुजाहिदीन की एक जमात ने 2 दिन पहले ही सदारती महल पर कब्ज़ा किया और उसके बाद वहाँ के जालिम हुक्मरान बशारुल असद को मुल्क छोड़ने के बाद भागने पर मजबूर कर दिया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक शामी मुसलमानों की गैबी मदद फरमाए, मुस्लिम ख़वातीन की इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमाए, जालिमों को फरिश्तों और पाकबाज मुजाहिदों के ज़रिए से नीस्तो नाबूद कर दे। नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। अगली वीडियो